अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों। आज हम आपको इस्लामी तारीख़ की सबसे अजीम और तारीख़ी जंग का वाक़या सुनाने जा रहे हैं, जिसे हम जंग बद्र के नाम से जानते हैं। ये जंग सिर्फ़ एक लड़ाई नहीं थी, बल्कि इसने इस्लामी तारीख़ को हमेशा के लिए बदल दिया। ये वो जंग थी जिसमें मुसलमानों की छोटी सी फ़ौज ने कुफ़ार के बड़े लश्कर को शिकस्त दी थी। तो चलिए दोस्तों, इस जंग अजीम का वाक़या तफसील से जानते हैं। जंग का पसे मंजर कुछ इस तरह है। जंग बद्र का वाक़या 2 हिजरी का है, जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके साथी मक्का से हिजरत करके मदीना आए तो कुफ़ार मक्का ने मुसलमानों को जीने नहीं दिया। मक्का के मुशरिक मुसलमानों का पीछा करते रहे और उन्हें हर मोड़ पर तंग करते रहे। इस दौर में मुसलमानों की हालत बहुत ही तंग। मुशरिक मक्का का एक बड़ा कारवां सीरिया से मक्का की तरफ आ रहा था, जो हज़रत अबू सुफियान के क़ियादत में था। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस कारवां की खबर मिली तो उन्होंने 313 मुसलमानों के साथ कारवां को रोकने का इरादा किया, मगर कुफ़ार को इसकी खबर मिल गई और अबू सुफियान ने अपने लश्कर को बद्र के मैदान में उतरने के लिए बुलाया। इस्लामी लश्कर के पास खाने पीने का सामान न था। किसी के पास 7 तो किसी के पास 2 खजूरें थीं। मुसलमानों के पास भी खेमा नहीं था। सहाबा इकराम ने खजूर के पत्तों और टहनियों से एक झोपड़ी तैयार की और उसमें हुजूर अक़दस नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उसमें ठहराया गया। आज उस जगह पर मस्जिद बनी हुई है। कुफ़ार के लश्कर में खाने पीने का सामान बड़ी कसरत से था। रोज़ाना 11 ऊँट ज़बह किए जाते थे। कुफ़ार के लश्कर में ऐश व इशरत का सामान काफ़ी तादाद में था। जब वो किसी पानी के किनारे पड़ाव करते तो खेमे लगाते थे। उनके साथ गाने वाली तवाइफें भी हुआ करती थीं। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने 313 सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के साथ सन 2 हिजरी में मदीना शरीफ से बद्र के मुकाम पर पहुँचे, जहाँ कुफ़ार मक्का के साथ जंग बद्र का मशहूर वाक़या रनुमा हुआ। जब आप लोग बद्र के मुकाम पर पहुँचे तो रात हो चुकी थी। उस वक्त अरब के कायम करदा अकायद के तहत ये तय पाया गया कि सुबह जंग होगी, लिहाजा रात भर आराम किया जाए। फिर एक जानिब मुसलमान के लश्कर ने पड़ाव डाला, जबकि दूसरी जानिब कुफ़ार अपने लश्कर के साथ ठहरे। हालांकि अगर ये मालूम हो जाए कि सुबह जंग होने वाली है तो मारे खौफ के नींद कहाने वाली। सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु शहादत पाने की खुशी में और जज्बा ईमानी से सरसार वैसे भी ना सो सके। सुबह ना जाने किसकी किस्मत में जाम शहादत नोश करना लिखा हो, मगर अल्लाह ताला ने सारे इस्लामी लश्कर को सुकून की नींद मुहैया की। इससे पहले सहाबा इकराम कभी ऐसी पुरसुकून नींद न सोए थे। उधर अल्लाह ताला की कुदरती कामला से कुफ़ार पर रात भर खौफ तारी रहा, जिससे उनको सारी रात नींद नहीं आई। फिर अल्लाह ताला ने मुसलमानों के दिलों में कुफ़ार के लश्कर को इंतहाई कम कर दिया, जबकि कुफ़ार के दिलों में यह खौफ डाल दिया जैसे वो 313 न हों बल्कि 1000 हों। सुबह हुई। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक्तिदा में सारे सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने नमाज फ़ज्र अदा की और नमाज अदा करते हैं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे कहा, अगर ऐसा हो जाए कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की जानिब से 1000 फरिश्ते तुम्हें जंग में साथ दें तो कैसा रहेगा। ये सुनकर सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु मारे खुशी के झूम उठे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर से फरमाया, अगर 3000 फरिश्ते आ जाएं तो कैसा रहेगा। एक बार फिर सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खुशी से झूम गए। फिर आखिर में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर 5000 फरिश्ते आ जाएं तो कैसा रहेगा। इतना सुनना था कि सहाबा इकराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बहुत खुश हुए और कहने लगे कि अगर ऐसा हो गया तो हम कुफ़ार पर बड़ी आसानी से गलबा पा जाएंगे। कुर्बान जाएं सरकार दो आलम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि उस वक्त अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरिश्ते भेजने का इरादा नहीं फरमाया था, लेकिन जब हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया तो अल्लाह ताला ने अपने हबीब के लिए फरिश्तों की फ़ौज भेज दी। प्यारे दोस्तों,
فرشتوں کی تعداد کو لے کر الگ الگ بیان بھی جاری کیے گئے ہیں اور کئی الگ الگ تعداد کا ذکر بھی کیا جاتا رہا ہے۔ اب ادھر جنگ جب شروع ہوئی تو اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ جاؤ اور صحابہ بدر کے ساتھ جنگ میں کفار سے لڑو، اور ایسے جانا کہ تمہارے ہاتھوں میں تیر اور تلوار ہو، جنگی لباس میں جانا۔ اللہ تعالیٰ کا حکم پاتے ہی فرشتوں کی جماعت سردار ملائکہ حضرت جبریل علیہ السلام کی قیادت میں اصحاب بدر کے ساتھ کفار سے جنگ کرنے کے لیے آ گئے، اور یہ جنگ مسلمانوں نے فرشتوں کی غیبی مدد سے آسانی سے جیت لی۔ اس جنگ میں کفار کے کئی سردار مارے گئے، جس میں سے ان کے لشکر کی کمر ٹوٹ گئی اور بہت سے کفار کو قیدی بنا لیا گیا۔ اسلامی لشکر میں 14 صحابہ شہید ہوئے اور مسلمانوں کو فتح ملی۔ اس جنگ میں ابو جہل جو اسلام کا سب سے بڑا دشمن تھا وہ بھی مارا گیا۔ ابو جہل کی موت نے مکہ کے مشرکین کے حوصلے کو توڑ دیا۔ ابو جہل کی شکست اور موت کے بعد مکہ کا مشرک لشکر فرار ہونے لگا۔ پھر جب قیدیوں کو سامنے لایا گیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ ان کے ساتھ کیا کیا جائے۔ سب لوگوں نے اپنی اپنی رائے دی۔ کچھ نے کہا ان کو قتل کر دیا جائے، جبکہ کچھ صحابہ نے کہا ان کو غلام بنا لیا جائے۔ مگر قربان جاؤں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فیصلہ سنایا کہ ان قیدیوں سے فائدہ حاصل کر کے انہیں آزاد کر دیا جائے۔ کیا بات فرمائی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ لوگ ان کو مارنے کی غرض سے آتے تھے، لیکن آپ اپنی رحمت با کرم کے صدقے سے انہیں چھوڑ دیتے تھے۔ جنگ ختم ہونے کے بعد سارے فرشتے واپس چلے گئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز پڑھائی۔ جب آپ نماز سے فارغ ہوئے تو ایک صحابی نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ نماز کے دوران مسکرا کیوں رہے تھے؟ تو سرکار دو عالم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکرا کر جواب دیا، جب جنگ کے بعد جبریل امین علیہ السلام تمام فرشتوں کو لے کر چلے گئے تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے آسمان پر فرشتوں نے انہیں اندر آنے سے روک دیا اور فرمایا کہ تم جس مقصد کے لیے گئے تھے اس کے بنا واپس کیسے آئے؟ یہ سن کر جبریل علیہ السلام نے فرمایا، ہم تو جنگ میں صحابہ کی مدد کرنے کے لیے گئے تھے۔ پھر ان فرشتوں نے جواب دیا، نہیں، تم کو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خاطر بھیجا گیا تھا، لہٰذا جاؤ اور جب تک اجازت نہ لے لو تب تک واپس نہ آنا۔ اسی وجہ سے جبریل علیہ السلام میرے پاس آئے تھے اور اس وقت ہم نماز ادا کر رہے تھے۔ میں نماز میں بول نہیں سکتا تھا، اس لیے مسکرا کر میں نے انہیں اجازت دے دی کہ ہاں اب تم سبھی جا سکتے ہو۔ ماشاءاللہ۔ دوستو، جنگ بدر اسلامی تاریخ میں ایک عظیم مقام رکھتی ہے۔ یہ وہ جنگ تھی جو صرف طاقت پر نہیں بلکہ ایمان اور اللہ کی مدد پر جیتی گئی۔ اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کو صرف ان کے صبر اور یقین کی وجہ سے فتح دی۔ اس جنگ نے دنیا کو یہ ثابت کیا کہ حق اور انصاف ہمیشہ غلط اور ظلم پر غالب ہوتا ہے۔ دوستو، یہ تھی جنگ بدر کی تفصیل سے واقعہ۔ یہ جنگ مسلمانوں کے لیے ایک عظیم مثال ہے کہ جب آپ اپنے ایمان پر قائم رہتے ہیں اور اللہ پر پورا یقین رکھتے ہیں تو کوئی بھی طاقت آپ کو شکست نہیں دے سکتی۔ اگر آپ کو یہ واقعہ پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ آپ اپنے دوستوں کے ساتھ بھی تاریخی واقعہ کو شیئر کریں۔ جزاک اللہ خیر۔ ہم آپ سے ملیں گے ایک اور دلچسپ واقعہ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔